बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई काबिल मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। इसको हम हिस्सा अव्वल इसलिए कहते हैं, इसको हम कहते हैं QC1। ये हमारा कोर्स जो है ये QC1 है, कुरान कोर्स 1 है। इसमें सबक नंबर 2A पार्ट हमारा कुरान पार्ट का होता है, B हमारा ग्रामर का होता है। जैसे कि आपको मालूम है, बैच नंबर याद रखिएगा। हमारा बैच जब भी आपको सर्टिफिकेट कहीं पे मसला आएगा तो आपको पता होना चाहिए हमारा बैच नंबर जो है 641 है। QC1 हम कर रहे हैं और बैच हमारा क्या है जी, 641 है। जब भी आपको सर्टिफिकेट या कोई मार्क्स की जरूरत पड़ेगी तो ये इंशाल्लाह आपको काम आएगा, तो इसको कोशिश कीजिए, आप इसको याद रखिएगा जी। जी जज़ाकल्लाह जी। तो आप सबको खुश आमदीद। आज पिछले सबक में हमने सूरह फातिहा स्टार्ट की थी, यानी कि तावुज़, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम का तर्जुमा सिर्फ हमने देखा था। आज हम बाकायदा सूरह फातिहा को स्टार्ट कर देंगे। तो गूगल क्विज मैं पहला भिजवा चुका हूँ, उसको कोशिश करें एज सून एज पॉसिबल कर लें, लेकिन पढ़ने के बाद PDF स्लाइड से आप मदद ले सकते हैं। इसको हम कहते हैं होमवर्क गूगल क्विज। ये होमवर्क की तरह होता है, जैसे हम कहते हैं ना घर का बच्चों को काम के देते हैं घर का। आप इससे PDF स्लाइड से, बुक से, वीडियो से, रिकॉर्डिंग से, कहीं से देख के भी आप इसको इजीली कर सकते हैं। कोशिश कीजिए इसके अंदर ज्यादा से ज्यादा नंबर लें। 30 का होगा और ये 11 होंगे टोटल। टोटल हमारे जी हमारे टोटल जो है ना ये 330 नंबर बन जाएंगे। 330 का हम 15% इंशाल्लाह उसमें से लेंगे। हम अब करते हैं जी, पिछले जो असबाक हमने एक ही सबक पढ़ा है अभी, तो उसके हम थोड़े से सवालात लेंगे। वो आपने चैट बॉक्स में लिखने होते हैं, उसका आंसर ABCD वो आपने देना होगा जी। जरा काइंडली हैंड रेस, आपके क्वेश्चन इंशाल्लाह बाद में लेंगे जो कुछ इश्यूज होंगे। इस कोर्स आओ कुरान समझें नमाज के जरिए के मकासद कितने थे जी? जरा जल्दी से चैट बॉक्स में आप लिखिए। माशाल्लाह जी, ब्रदर मोहम्मद अम्बरीन अख्तर बिल्कुल डी, जैनम सिस्टर कह रही हैं डी, बिल्कुल ठीक है, जजाकल्ला जी। डी 6 मकासद थे हमारे इसके। ठीक है जी, ये इसका आंसर आ गया। इसके कोई नंबर नहीं है। कोशिश करें कि अगर आप लिख नहीं सकते, आप एटलीस्ट अपने दिमाग को जरूर रियलाइज कराइए कि इसका 6 आंसर है। अगर आप गलत करेंगे तो फिर नेक्स्ट टाइम आपको याद रहेगा। आउजू, इसके एक से ज्यादा जवाब है, जो आपने पढ़ा है सिर्फ वो आप बता दीजिए। ये हम इंशाल्लाह जब लेसन आगे चलेंगे तो हम बता देंगे दूसरा मीनिंग्स क्यों आ रहा है ना। तो अभी आपने पढ़ा है उसका बता दीजिए। बिल्कुल ठीक है जी। बी, मैं पनाह में आता हूँ, और डी भी है, मैं पनाह मांगूंगा। गा वाला आगे जाके इंशाल्लाह पता चल जाएगा, लेकिन यहाँ पे हमने क्या पढ़ा जी, मैं पनाह में आता हूँ जी। मिन का मीनिंग्स बताना जी। मिन, जज़ाकल्लाह जी। अब ये नाम माशाल्लाह काफी चल रहे हैं। तो सी बिल्कुल ठीक लिखा है जी। चले, अब जरा काइंडली रिक्वेस्ट है मेरी, चैट बॉक्स में रुक जाए। जजाकल्ला जी। अब क्योंकि हम लेसन की तरफ बढ़ रहे हैं तो चैट बॉक्स में रुकिए। आज का सबक हम सूरह फातिहा की पहले 3 आयात, 2 सूरह फातिहा की आयात और बिस्मिल्लाह से स्टार्ट करेंगे। ग्रामर के अंदर हम हु हुम यानी कि मुस्लिम, मुस्लिम वगैरह देखिए। नुकाते तालीमी शौक बड़ा जबरदस्त है। इस आज के सबक में हम ओनली 15 अल्फाज सीखेंगे, 15 अल्फाज सीखेंगे जो कुरान पाक के अंदर 1390 बार आए हैं। 1319 टाइम कुरान पाक में आए हैं। इस शौक और जज्बे के साथ इसको सीखे कि हम 15 अल्फाज नहीं, हम तकरीबन 1400 अल्फाज सीखने जा रहे हैं। अच्छा, ये 15 का जो वर्ड है और 1319 इंग्लिश में, क्योंकि हमारे यहाँ पे बच्चे बैठे होते हैं, उनको उर्दू के वर्ड्स नहीं पता होते, इसलिए कोशिश मैं करता हूँ कि ये वाले जो एटलीस्ट ये थोड़े से अल्फाज हैं उसको थोड़ा सा इंग्लिश में भी कह दें, क्योंकि हमें हमारे बच्चों को नहीं पता कि 90 क्या होगा, फलां क्या होगा। बहरहाल आज का सबक, हम सबक नंबर 2 के खत्म होने पर 27 अल्फाज सीखेंगे। 12 पिछले में सीखे थे, इसको दोनों को मिलाकर हम 27 वर्ड हम सीखेंगे। और जो कुरान पाक के अंदर 8638 यानी कि 8638 टाइम्स कुरान पाक में आए हुए,
मैंने पहले भी बताया था, ये हमारी बैटरी है। बैटरी हमने कुरान पाक के अल्फाज कितने, 78,000। ये देखिए 78,000 कुरान पाक के जो अल्फाज हैं वो हमने सीखने हैं। लेकिन इस कोर्स के अंदर हम तकरीबन यहां तक जाएंगे, 41,111 बार। हमने क्या कहा हुआ जी, 41,111 बार आने वाले अल्फाज हमने इस कोर्स में सीखने हैं। और ये वाले जो अल्फाज हमने इस कोर्स में सीखने हैं वो हैं 232 अल्फाज। ये मैं लिख देता हूँ आपको, 232 वर्ड हमने सीखने हैं जो कुरान पाक के अंदर 41,112, तकरीबन हमारी यहाँ बैटरी यहाँ तक जाएगी। और अभी हम दूसरे ही लेसन पे पहुंच रहे हैं, 1 घंटे के बाद हम 8,500 से ज्यादा अल्फाज इंशाल्लाह सीख जाएंगे। जज़ाकल्लाह जी। आज हम स्टार्ट करें सूरह फातिहा को। सूरह फातिहा कुरान पाक जब हम स्टार्ट करते हैं उसकी पहली मुकम्मल एक सूरत है। इतनी अहम, इसकी अहमियत को जान लीजिए कि हर नमाज की हर रकत में पढ़ने का हुक्म। देखिए कितनी खूबसूरत ये कि हर रकात में हमने रकत में पढ़नी है। दिन में हम कई बार पढ़ते हैं, ठीक है। ये तावुज़ और सूरह फातिहा के अल्फाज 9,000 बार कुरान पाक में आए हुए हैं। 9,000 टाइम कुरान पाक में है। ये देखिए पूरे आपको नजर आ रहे हैं, ये अल्फाज उसके सूरह फातिहा के हैं। तो इस शौक और जज्बे के साथ सूरह फातिहा को सीख लीजिए कि हम सूरह फातिहा नहीं सीख रहे, हम कुरान पाक में आने वाले 9,000 अल्फाज सीख रहे हैं। मैंने पहले भी आपको बताया था, ये हमारा मुसहफ है, ये कुरान पाक है, इसको हम सीख रहे हैं। लेकिन किस से पहले हम सिर्फ नमाज का तर्जुमा और थोड़ी सी ग्रामर सीखेंगे, उसमें हमने 232 अल्फाज सीखने हैं। और हर लाइन के अंदर आने वाले 50% से ज्यादा अल्फाज इंशाल्लाह हम जान लेंगे। जज़ाकल्लाह जी। जी, सूरह फातिहा ये वाली हमने पढ़नी है। इसको पहले हम चलें, इसको हम स्टार्ट करते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। हम इसके अल्फाज को देखते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह नाम से अल्लाह, अल्लाह के, अर्रहमान जो बड़ा मेहरबान है, अर्रहीम रहम करने वाला है। अच्छा, मैंने पहले भी आपको क्लास में बताया था कि इसके हर कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज के दो दो तीन तीन टुकड़े हो सकते हैं। जैसे बिस्मिल्लाह में बी और इसम, बी का मतलब है से, इसम का मतलब होता है नाम, ठीक है जी। इसम की जमा होगी अस्मा, इसम की जमा क्या है जी, अस्मा। ये वाला वर्ड कुरान पाक में अंदर 39 टाइम कुरान पाक में, ये मैंने उस दिन भी बताया था, ये वाले जो अल्फाज हैं ये कुरान पाक के अंदर आने वाले की तादाद है, ठीक है जी। ये 39 टाइम कुरान पाक में आएगा जी। अस्माउल हुस्ना से भी हम इसको याद कर सकते हैं, अल्लाह के बेहतरीन नाम। अच्छा, अल्लाह आपको पता है जी, अल्लाह अर रहमान। इस तरह के अरबी अल्फाज में जोश का इजहार होता है, जैसे गदबान, रहमान, यानी कि शदीद, बहुत ज्यादा शिद्दत इन अल्फाज में, जोश पाया जाता है, ठीक है जी। गदबान शदीद गुस्से वाला, रहमान शदीद मेहरबान है, पुरजोश रहमत वाला जी। आगे जी रहीम, रहम करने वाला। इसमें क्या जी, तसलसल है, मुसलसल यानी कोई चीज तसलसल है। जैसे जमील, इसकी निशानी है जी, सेकंड जो वर्ड होता है उसके नीचे जेर आ रही होती है, मतलब कि मीम ये लाम आ रहा होता है, सेकंड के अंदर रे के जेर होती है और अगला ये होता है। इसको हम यालीन भी कहते हैं, जब आप इंशाल्लाह उसमें जाएंगे। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको बता दूं, हमारी फीमेल्स के लिए हमारी एक सिस्टर है, तजवीद का कोर्स करवा रही हैं, 4 मई रात 8 बजे। वो आपको उसका लिंक शेयर कर दिया जाएगा। तो सिर्फ फीमेल्स के लिए, और जेंट्स के लिए 11 मई दिन 12 बजे। उसमें मेल भी हो सकते हैं, फीमेल भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं जी। रहीम, रहम करने वाला। जमील, जैसे खूबसूरत, जो कल बदसूरत था वो नहीं, बल्कि हमेशा से जमील है, यानी कि खूबसूरत है। करीम, अच्छे अखलाक वाला, जो हमेशा से, मतलब कि अच्छे अखलाक वाला था। तो मुसलसल यानी कि कंटिन्यूसली महसूस। और ये वाले कुरान पाक के अंदर 150 टाइम कुरान पाक में वाले वर्ड आया हुआ है जी।
ٹھیک ہے جی. اب ہم نے کیا کرنا ہے، رحمان اور رحیم کا میننگس میں، یعنی کہ رحمت کے جوش کو تسلسل سے ہم نے ملٹیپلائی کرنا ہے، ضرب دینی ہے. رحمت کی موسلادھار بارش جو مسلسل ہو رہی ہے. اب ہم نے آپ کو بتایا تھا سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں جی، مطالعہ ہم نے کر لیا ہے. میں نے پہلے بتایا جی ہم نے پڑھ لیا. اب ہم نے کیا کرنا ہے، تصور کرنا ہے، اس چیز کو سوچنا ہے، اپنے آپ میں امپلیمنٹ کر. پھر ہم کیا کرتے ہیں جی، دعا کرتے ہیں. پھر ہم نے کیا کرنا ہے، احتساب کرنا ہے کہ کیا میں نے پیچھے مسٹیک کیا ہے. ان مسٹیک کو ختم کرنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، پلان بنانا ہے. پلان بنانے کے بعد ہم اس کو انشاءاللہ آگے لوگوں کو بتائیں گے کہ میں اس طریقے سے اپنی مطلب کہ اس سے بچا ہوں، یا جو بھی چیز ہوگی، جو کچھ ہم نے سیکھا ہے اس کو آپ سکھائیں گے. اس طریقے سے آپ آگے اس کو لے کر چلیں گے جی. جی. اب اس سے ہم اسباق دیکھ لیتے ہیں بسم اللہ سے. بسم اللہ جی، رحمت والا جو ہر قسم کی ضرورت کا محبت سے خیال رکھے. اللہ کی رحمت کو محسوس کیجئے. اللہ نے ہم کو پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھ دی، اللہ نے ہمیں کان دیا، ہمیں دماغ دیے، ہمارے ہاتھ دیے، پیر دیے، ماں باپ، رشتے دار، دوست، ساتھی، زمین و آسمان دیے، پانی، اور طرح طرح کے کھانوں، طرح طرح کی نعمتوں کا انتظام کیا. تو اس کی اللہ کی رحمت کو آپ نے فیل کرنا ہے، محسوس کرنا ہے. اب اس سے ہم نے عادات سیکھنا شروع کی تھی. آپ کو یاد ہوگا تعوذ، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے ہم نے عادت نمبر 1 سیکھی تھی کہ سیفٹی فرسٹ. ہم نے ہر کام سے پہلے، جیسے ہم گاڑی کو چلاتے ہوئے سیفٹی فرسٹ کرتے ہیں، سیٹ بیلٹ باندھنے ہیں، تو اس طرح بھی ہم نے جو بھی کام سٹارٹ کرنا ہے اس میں ہم نے اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دیکھنا. دوسری عادت، ہر کام سے پہلے ہم نے بسم اللہ پڑھنا ہے. اور اپنے اندر اعتماد اور یقین رکھیے کہ رحمان اور رحیم آپ کے ساتھ ہے، وہ ضرور آپ کی مدد کرے گا. ہم اللہ کی جتنی صفات پر غور کریں گے اور ان پر یقین کریں گے، اتنا ہی بسم اللہ پڑھنے کا اثر زیادہ ہوگا. ہم کیا کرتے ہیں، ہم سمپل بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا ہم نے پڑھا کیا ہے. ہمیں ہم نے بس پڑھ لیا. ہم نے کبھی نہیں فیل کیا کہ ہم رحمان الرحیم، آپ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے، وہ ہماری ہر طرح کی ضرورت کرے گا، ہماری ہر طرح کی ہیلپ کرے گا. اب مجھے یہاں پہ چھوٹا سا ایک واقعہ یاد آ جاتا ہے. ٹائم لگ جاتا ہے اس لیے کوشش نہیں کرتا شیئر کرنے کی، بہت سی باتیں آ رہی ہوتی ہیں. لیکن آپ کی اعتماد، یقین کے لیے کہ ایک جنگل کے اندر یہ چرواہا بکریاں چرا رہا تھا. اس کو ایجوکیشن نہیں تھی، کوئی تعلیم نہیں تھی، کچھ نہیں جانتا تھا. وہاں بیٹھا وہ بکریاں چرا رہا ہے. تو جو کوئی جمعہ تھا یا جو بھی تھا، بہرحال کوئی مولانا صاحب تقریر فرما رہے تھے، بسم اللہ کے بیانات کو بھی فرما رہے تھے، جس طرح میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں. کوئی بھی کام کرنے سے پہلے آپ بسم اللہ پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا، آپ کی یہ کرے گا. ٹھیک ہے. اب اس کے ذہن میں، اس کے جب وہ لے کے جاتا تھا بکریاں شکریاں، راستے میں کوئی ندی تھی، دریا تھا، کوئی چیز آتا تھا. جب اس نے سنا، وہ کافی بےچارا چل کر آگے جا کے پل چھول آتا تھا. جب اس نے سنا کہ اچھا، اب اس نے کیا کیا، وہ گیا نہر میں، بسم اللہ پڑھی اور نہر میں چلنا شروع کر دیا. وہ ایسے چل رہا تھا جس طرح وہ زمین پہ چل رہا ہے. وہ اس طرح وہ بکری لے کے جاتا آتا رہا، جاتا رہا. عرصہ گزر گیا. تو ایک دن وہ کہیں اسی طرح مولانا صاحب سے جو بھی تھے ان سے کہیں ملاقات ہوتی ہے. کہتا جی آپ نے تو میرا بہت زیادہ کام آسان کر دیا. جی کیسے آسان کر دیا؟ انہوں نے کہا جی میں تو اس طرح کرتا ہوں. مولانا صاحب جنہوں نے بتایا تھا ان کو یقین ہی نہیں تھا. انہوں نے کہا جی یہ نہیں ہو سکتا. انہوں نے کہا جی آئیں. جب انہوں نے بسم اللہ پڑھی، وہ پار. مولانا صاحب نے کہا یار یہ تو بڑی زبردست چیز ہے. جب مولانا صاحب گئے، انہوں نے جیسے ہی پاؤں رکھا بیچ میں، ریزن ان کا یقین نہیں تھا. وہ ضرور وہ تھے، ان کے پاس علم تھا، لیکن یقین نہیں تھا کہ ان کی اللہ تعالیٰ مدد کرے گا. تو اپنے اندر اعتماد پیدا کر لیجیے. میں نہیں کہتا کہ آپ نہر میں چلے جائیں، یا آپ کنویں میں چھلانگ لگا دیں، یا آپ دریا میں چلے جائیں، لیکن اپنے اندر اعتماد، یقین، اتنا پختہ یقین ہو کہ رحمان رحیم آپ کے ساتھ ہے، وہ ضرور آپ کی مدد کرے گا. خوشی کے موقع پر ہم اللہ کو مت بھولیے، ہم بھول جاتے ہیں، ہمیں نہیں پتا ہوتا. جب ہمیں کوئی آزمائش اللہ کی طرف سے آتی ہے تو پھر ہم جناب دعائیں پتہ نہیں کیا کچھ کرنا شروع ہو جاتے ہیں. بہرحال خوشی کے موقع پر اللہ کو مت بھولیے، اور آزمائش کے موقع پر اللہ سے ہمیشہ اچھا گمان رکھیے. یہ نہ کہیے جی میرے ساتھ یہ ہو گیا، یہ ہو گیا، یہ ہو گیا. ہمیشہ جس طرح اللہ تعالیٰ آپ کو نعمتیں دے رہا ہوتا ہے، اگر آپ کی کوئی آزمائش آ جاتی ہے تو وہاں پہ بھی آپ صبر کیجیے. تو ہم نے تیسری عادت بسم اللہ سے سیکھنی کہ اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان، پازیٹیو تھنکنگ اباؤٹ اللہ، کیونکہ وہ رحمان الرحیم ہے، بے حساب رحمت والا ہے.
یعنی وہ ہماری ہر قسم کی ضرورت سے محبت سے خیال رکھتا ہے اور ان کا پورا بھی کرتا ہے۔ تو اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھیے کہ رکھنے کے کئی فائدے ہوں گے، مثلا زندگی میں سکون، خوشی، کامیابی، صحت، اطمینان، بہتر تعلقات وغیرہ۔ اور یہ مغرب کے محض پازیٹیو تھنکنگ سے کئی گنا بہتر ہے۔ اب میں پھر یہاں پہ پازیٹیو تھنکنگ کا بتانا شروع کروں تو ٹائم گزر جائے گا۔ وہ ایک نقطے پہ اپنی نظر کا مرکوز کرتے ہیں اور وہاں سے بہت سے وہ نکالتے ہیں، تو یہ اس سے کہیں زیادہ طاقتور چیز ہے۔ تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نام سے اللہ کے جو مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے۔ تو 30 سیکنڈ ہے، جہاں پہ آپ بیٹھے ہوئے ایک دفعہ اس کو پڑھ لیجئے اس تصور کے ساتھ جو میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ وہ مہربان ہے، رحیم ہے، اسی کے نام سے ہم سارے کام کرتے ہیں۔ جو بھی کام سٹارٹ کرنا اس سے پہلے بسم اللہ ضرور پڑھیے۔ جی جزاک اللہ جی۔ اب آپ کو پتا ہے ہم نے چیٹ باکس میں تھوڑا سا لکھنا ہوتا ہے، چیٹ باکس کو لے کے چلنا ہوتا ہے، تو اب آپ اسی کے بارے میں جو لکھا ہوا ہے چند سوالات ہیں تاکہ آپ کے کوئز کے بارے میں تھوڑی ہے۔ جی رحمان، اس کا میننگس کیا ہے؟ چیٹ باکس میں آپ نے ABC لکھنا ہے، پورا نہیں لکھنا۔ خوب معاف کرنے والا، نہایت پیسہ، نہایت رحم کرنے والا۔ جزاک اللہ جی۔ یہ ماشاءاللہ اتنی تیزی سے نام، سسٹر نیلا، سسٹر لائبہ خان، ابو بکر، عبداللہ، ابیرا، جی جزاک اللہ جی، بالکل نہایت رحم کرنے والا سی۔ جی رحیم کے میننگس، رحیم، رحیم خوبصورت تو نہیں ہے رحیم۔ جی ڈی سسٹر رمشا تیق، سسٹر سلان امبران، ڈاکٹر عائشہ زینب۔ جی معذرت اگر میں کسی کا نام نہیں لے سکتا، بالکل ٹھیک ہے جی۔ ڈی مسلسل رحم کرنے والا۔ اور رحمان رحیم کا ہم نے کیا عادت سیکھی؟ ابھی ایک عادت سیکھی ہے ہم نے۔ جی حامد خان، ماشاءاللہ، جزاک اللہ جی۔ جی اللہ کے بارے میں مثبت سوچ، جزاک اللہ۔ بسم اللہ کا اثر ہمیں کیوں محسوس نہیں ہوتا؟ یس، کیوں نہیں ہوتا جی؟ جزاک اللہ، جب عمل نہ کر سے ٹھیک ہے جی۔ کون سے فکرہ تو زیادہ اللہ کے بارے میں مثبت سوچ رکھنے کی مدد کرتا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، جزاک اللہ جی۔ دل کے گہرائی سے اللہ کی تعریف بیان کرنے کے مجھے ایک سے زیادہ جواب ہو سکتے ہیں اس کے؟ آپ دیکھتے ہیں ذرا یہاں پہ۔ جی کوئی ایک جواب آتا ہے تو پھر ہم آگے بڑھتے ہیں جی۔ اللہ کی صفات ABCD کون سا ہو سکتا ہے؟ AB ہو سکتا ہے، ABC۔ رمشا کہہ رہی ہیں یہ سارے بہترین نیند تو نہیں ہے اس میں۔ جی حامد خان، بالکل ٹھیک ہے جی، ABC، جزاک اللہ جی۔ جی اب ذرا چیٹ باکس میں رکنے کیونکہ ہم نے آگے پڑھنا ہے، تو اگر آپ چیٹ باکس میں لکھتے رہیں گے تو الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ، الحمد تمام تعریف اور شکر، للہ اللہ کے لیے، اور رب، رب ہے عالمین تمام جہانوں کا۔ جی الحمد کے یہاں پہ دو میننگز ہیں۔ کتنے میننگز ہیں جی؟ دو، یعنی کہ تمام تعریفیں اور شکر۔ تمام تعریفیں اور کیا ہے جی؟ شکر ہے جی۔ کیا جی؟ تمام تعریفیں اور شکر۔ اب میں نے بتایا تھا دو ٹکڑے ہوتے ہیں، للہ، اللہ کے لیے۔ اب یہ قرآن پاک کے اندر 149 ٹائمز قرآن پاک میں آیا ہوا ہے جی۔ ٹھیک ہے جی، للہ، لی کا مطلب ہوتا ہے لیے اللہ کے۔ اچھا اب رب ہے نا، رب، رب ہے جی پرورش کرنے والا، پالنے والا، ذرے ذرے کو یعنی کہ کروڑوں خلیوں کو پل پل آکسیجن پالنے والا، آکسیجن کھلانے والا۔ اب دیکھیں پچھلے دنوں کووڈ چلا، آکسیجن کے سلنڈرز کتنے مہنگے ہو گئے، اور ہم دن میں کتنی آکسیجن لے رہے ہوتے ہیں، اور کتنا کتنا لوگوں نے پیسہ خرچ ہوا ہے۔ بہرحال دیکھیے ہمیں یہ بالکل فری میں مل رہی ہے۔ رب کو ذرا دیکھتے ہیں جی ہم، رب کون ہے جی؟ جو اللہ بندوں کے لیے کرتا ہے، یعنی کہ ربوت، مالک،
परवरदिगार, पालने वाला, हाजत रवा जरूरतों को पूरा करने वाला, सेहत, मौत और जिंदगी सब नेमतें देने वाला, जब मुश्किल में फंस जाए तो निकालने वाला, तमाम कायनात हमारे लिए बनाने वाला, औलाद देने वाला, रिज्क देने वाला, मतलब कि सारी का सारा हर तरह से हमारा प्यार करने वाला है जी। जी। आलम, आलमीन, ये बना जी आलम से। आलम की जमा है आलमीन, ये इंशाल्लाह हम सीखेंगे इसको। आलम इंसान, आलम हवनात, आलम मलाइका, आलम जिन्नात। जी। अब मैंने बताया मुतालिया हमने कर लिया है, तसव्वुर करेंगे, दुआए तसाब वगैरह देखते हैं, जिससे असबाक देखते हैं। अब हमद है ना, हमद का पहला मीनिंग है तारीफ। तारीफ दिल से करना हो तो रब्बुल आलमीन पर गौर कीजिए, किस तरह वो हर पल करोड़ों मखलूकात में से हर एक की परवरिश का सामान मुहैया करता रहता है। यानी जितना आप कायनात पर गौर करेंगे, जितना आप साइंस को पढ़ेंगे, तो दिल से अल्लाह की तारीफ निकलेगी। अब इससे हमने आदत नंबर 4, खूब इल्म हासिल कीजिए ताकि क्या हो जाए, दिल से अल्लाह की तारीफ निकले। हमने अपना एहतसाब करना है। मैं कितनी दफा दुनिया की चीजों से, लोगों से मुतासर होकर अल्हम्दुलिल्लाह कहना भूल जाता हूं। हम का दूसरा मीनिंग शुक्र करना, यानी कि आदत नंबर 5, अल्लाह के एहसानात को याद करते हुए उसका बार बार शुक्र करना। तो इस तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ प्रैक्टिस कर लीजिए जी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है। रब है वो तमाम जहानों का। तो जहां पे आप बैठे हुए हैं, एक दफा इसको पढ़ लीजिए। अल्हम्दु, तमाम तारीफें और शुक्र, लिल्लाही, अल्लाह के लिए है। रब, रब है आलमीन, तमाम जहानों का। अल्लिम, सिखाइए, पढ़िए। चले, ठीक है जी। अब जरा चैट बॉक्स में आपने लिखना होगा, इसी ये जो है इसी के बारे में हमने अलहम्द का मीनिंग्स एक से ज्यादा जवाब हो सकती हैं। क्या क्या हो सकती हैं? बिल्कुल ठीक है जी। बी सी। अब एक दो नाम भी अगर मेरे से लिए जाएं तो ये इतनी स्पीड से चाह रहे हैं। अम्बरीन, अबीरा, असमा, सिस्टर एनी, रिमशा, जाहिदा, नरगिस, गास, मोहम्मद, शफीक। ठीक है जी, जज़ाकल्लाह जी। वा लिल्लाही, वाव का जहां मीनिंग आएगा मैंने पढ़ाया था आपको। इसका मीनिंग है वाव का और। लिए हमने कहा था लिए, और आगे रह जाता है अल्लाह। बिल्कुल ठीक है जी, सी और अल्लाह के लिए। जी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हमने कितनी आयतें सीखी? एक से ज्यादा जवाब। जी। कोई एक जवाब सही आ जाए तो फिर हम आगे चलते हैं। ठीक है जी, ये चारों ही हैं जी। चलें, जज़ाकल्लाह जी, हाल बिल्कुल ठीक है। चलें, जज़ाकल्लाह जी। जरा चैट बॉक्स में रुक जाएं, हम आगे बढ़ते हैं। अर्रहमान अर्रहीम, ये हम बिस्मिल्लाह में पढ़ चुके हैं। रहमत का मतलब है मोहब्बत के साथ किसी का ख्याल रखना, उसकी ज़रूरतों को पूरा करना। देखिए अल्लाह किस तरह हम पर मुसलसल रहम कर रहा है। सिर्फ एक मिसाल दीजिए, मौसमों को लाने के लिए अल्लाह ज़मीन को सूरज के तरफ 1 सेकंड में तकरीबन 30 किलोमीटर की रफ्तार से घुमा रहा है। 30 किलोमीटर स्पीड से घुमा रहा है, मगर हमको जरा सा भी दचका नहीं लगता। वरना क्या जी, जल्जलों से सारी जमीन टूट फूट जाती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। तो आज, इस वक्त, या इस नमाज के बाद जिसमें आपने पढ़ा है, घर, ऑफिस, बाजार जाने के बाद दूसरों पर रहम कीजिए। यानी उनका क्या करना है, हमने मोहब्बत से ख्याल रखना है। ये हमारी छठी आदत हो। जी। क्योंकि हम पढ़ चुके हैं बिस्मिल्लाह में रहमान, तो तसव्वुर, एहसास,
اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجیے جی. الرحمن بہت مہربان، الرحیم رحم کرنے والا. جی اب ذرا چیٹ باکس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو رحم نہیں کرتا اس پر کیا لکھا جی؟ آواز نہیں آ رہی میری. چلیں جزاک اللہ، ٹھیک ہے جی، بالکل کافی لوگوں نے رحم نہیں کیا جائے گا تو اللہ کی طرف سے. چلیں جزاک اللہ جی. اب ذرا کوئی ہینڈ ریز کرے گا جس نے ہم نے اس مطلب ٹوٹل ہم نے کتنی اعداد سیکھی ہیں آج؟ ہم نے کتنی اعداد سیکھی ہیں؟ 5 آج. ٹھیک ہے جی، کوئی ہینڈ ریز کر کے کوئی بتانا چاہے گا کون کون سی اعداد ہم نے سیکھی ہیں؟ سسٹر اسما شفیق، یہ سسٹر انمیوٹ کیجئے. جی سسٹر بتائیے پلیز. سسٹر اسما شفیق، آپ کی آواز نہیں آ رہی. جی سسٹر عائشہ، ڈاکٹر عائشہ، اپنے آپ کو انمیوٹ کیجئے. ڈاکٹر عائشہ آپ کو جی میسج. سر. جی سر آگے. سر ہر کام سے پہلے بسم اللہ کیجئے. اللہ کے بارے میں ہمیشہ مثبت سوچ رکھیے. ہر لمحہ اور ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کیجئے. علم حاصل کیجئے اور دوسروں پر رحم کیجئے. جزاک اللہ، بہت شکریہ. ہم نے تعوذ سورہ فاتحہ تعوذ سے ایک عادت سیکھی تھی، سیفٹی فرسٹ. آج ہم نے سیکھی ہے کہ جی عادت نمبر 2 کہ جی ہر کام سے پہلے ہم نے کیا پڑھنی ہے؟ بسم اللہ پڑھنی ہے. ٹھیک ہے جی. اور پھر ہم نے کہا جی اللہ کے ہمارے میں ہمیشہ پازیٹیو یعنی کہ ہمیشہ اچھا گمان رکھیے. چوتھا ہے جی خوب علم حاصل کیجیے تاکہ دل سے اللہ کی تعریف نکلے. 5واں ہے جی اللہ کا شکر ادا کرنا. 6واں ہے جی دوسروں پر رحم کیجیے. جزاک اللہ جی. الحمدللہ ہم سورہ فاتحہ کو پڑھ رہے ہیں، کل بھی انشاءاللہ ہم سورہ فاتحہ کو ہی پڑھیں گے. تو اس کے اندر ہم نے ٹوٹل 12 عادات سیکھنی ہیں، ٹوٹل 12 ہیبٹس ہم اس سے لیں گے. تو اور یہ بھی یاد رکھیے ہم تقریباً 32 ٹائم روزانہ نمازوں میں، مختلف نمازوں میں اس کو ہم پڑھتے ہیں. تو اس شوق اور جذبے کے ساتھ اس کو سیکھنے کی کوشش کیجیے کہ یہ ہر نماز کے اندر پڑھی جاتی ہے. تو اس کا انشاءاللہ اچھے سے ہم ترجمہ کر لیں گے تو پھر انشاءاللہ اس کے میں سمجھ آ جائے گی. جی اب بھی جو ہم نے پڑھا ہے اس بارے میں اگر کسی کا کوئی کویشچن ہے، کوئی سوال ہے تو ہینڈ ریز کر لیجیے. جی کسی کا بھی کوئی کویشچن؟ جی بردر ندیم اپنے آپ کو انمیوٹ کیجیے جی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر یہ الحمدللہ کا آپ نے کہا تو یہ الحمدللہ کا مطلب کیا آپ نے بتایا؟ الحمدللہ کا جی ہاں جی کیا بتایا میں نے؟ جی میننگز اس کا اس میں پوچھ رہا ہوں. جی اور اس میں آپ نے کہا ہے کہ شکر اور تعریف اللہ کی تعریف. تو ہاں جی. اور کا واو سے نہیں ہوتا؟ واو کا نہیں مطلب ہوتا ہے نا اور. دیکھیں 2 میننگز میں نے بتائے ہیں. جی الحمدللہ سے 2 میننگز ہیں، ایک ہے شکر اور دوسرا تعریف. بعض تعریف جگہ پہ تعریف کے ورڈ میں آئے گا، بعض دفعہ پہ اللہ کے شکر سے آئے گا. نہیں تو وہ عربی الفاظ میں واو لکھنے سے پھر اس کا مطلب اور ہوتا ہے نا. نہیں اور تو ہے ہی نہیں اس میں جی بردر، اور تو ہے ہی نہیں، واو تو ہے ہی نہیں. الحمدو کا میننگز ہے تمام تعریفیں. دوسرا میننگز کیا اس کا؟ شکر. اور کا اچھا مطلب یعنی کہ 2 میننگز ہے نا. صحیح اب سمجھ میں آ گیا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تھینک یو اور سر. کا مطلب ہے دیکھیں نا کوئی بھی اگر کسی کے 2 میننگز آتے ہیں. ٹھیک ہے اب میں یہاں پہ اوکے. لکھ کے دیتا ہوں تمام تعریفیں. اوہو ادھر چلا گیا. ٹھیک ہے سمجھ گیا. اچھا چلیں جزاک اللہ جی. جزاک جی اللہ. ڈاکٹر عائشہ مختار کچھ کہنا چاہ رہی ہیں. جی ڈاکٹر صاحبہ. جی ڈاکٹر صاحب انمیوٹ کیجیے. ڈاکٹر عائشہ آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کیجیے. جی سر ہو گیا. جی
پلیز. سر کل آپ نے تعوذ میں بتایا تھا کہ بلّہ میں بے کا مطلب ہے کی، اور سر آج بسم اللہ میں بے کا مطلب ہے سے، تو کیا یہ ایک ورڈ کے دو میننگز ہوتے ہیں عربی میں؟ جی جی، دو میننگز ہوں گے. ٹھیک تو ہے سر. یہ انشاءاللہ ہم نا یہ 2-3 کلاسوں کے بعد یہ ورڈ جو میننگز ہیں نا ان کے سٹارٹ کر دیں گے، پھر ہم ٹھیک آپ کو وہاں پہ بتا دیں گے. اس کے ایک دو ٹھیک میننگز آتے ہیں، بلکہ زیادہ ٹھیک ہے بھی سر. ہوتے ہیں. وہ کس سینس میں آتے ہیں وہ بھی آپ کو بتائیں گے. ٹھیک ہے سر، تھینک یو. ایکچولی یہ آتی ہیں پریپوزیشنز. پریپوزیشنز ہے نا، پریپوزیشنز آپ یوں سمجھ لیں گیٹ ان، گیٹ آؤٹ. جی ڈاکٹر صاحب آپ نے میرا خیال ہے ٹھیک ہے. تو اس طرح وہ میننگز وہ انشاءاللہ. جی جی ڈاکٹر صاحب جی جی انمیوٹ کیجئے. آپ نے پڑھا ہوا نا گیٹ ان گیٹ آؤٹ، تو ان کے میننگز چینج ہوتے ہیں نا. ٹھیک ہے سر، مجھے سمجھ آ گئی ہے. تھینک یو تھینک یو جزاک اللہ جی. تھینک یو تھینک یو. ٹھیک، چلیں جزاک اللہ جی. اب ہم آگے گرامر کے پورشن میں بڑھتے ہیں. اچھا یہ تھوڑا سا میں سرٹیفکیٹ کے بارے میں بتا دوں کہ سرٹیفکیٹ جو، کیونکہ کچھ لوگ آج پھر نئے آئے ہوئے ہیں، تو یہ ہمارا کرائٹیریا کیا ہوگا. جو ہوم ورک ہے، گوگل ہوم ورک ہوتا ہے، اس کے 15 مارکس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جو آپ اس کو سالو کر لیں گے، جو ایٹ دی اینڈ ہوگا اس کی پرسنٹیج بنے گی 15%. یعنی کہ اگر آپ نے یہ پچھلا گوگل ہوم ورک کیا اس میں 30 لیے ہیں، پھر نیکسٹ کا کچھ ہوں گے، ان کو ساروں کے ایڈ اپ کرتے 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 جتنے بھی مارکس آئیں گے ان کو ہم اس کی ویٹیج لیں گے 15%. ٹھیک ہوگا جی. اسی طرح ورک بک جو آپ کمپلیٹ کریں گے اس کے 20 لیسن ہیں. ٹھیک ہے جی، 20 لیسن ہے یعنی کہ ٹوٹل. تو ہر ایک کے اس طریقے سے مارکس ہوں گے، تقریباً 20 یا 400 کے قریب اس کے مارکس بن جائے گی. اس کی بھی ہم ویٹیج لیں گے 15%. ٹھیک ہے جی، اس کی یہ والی ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بھی 15% ہو گئے. پھر ہم آپ کو مڈ ٹرم میں وہ لیں گے، اس کے 30% اس کی ویٹیج ہوگی. یعنی کہ جو آپ کر رہے ہوں گے، کوئز کریں گے، اس کے اندر ہوتا ہے کہ آپ کسی جگہ سے ہیلپ نہیں لے سکیں گے. یہ ٹائم بورڈنڈ ہوتا ہے. جس دن آپ کا یہ لیا جائے گا اس دن آپ کو ایک ٹائم کے اوپر اس کو کرنا ہوگا، اور اس کے 30. اس طرح فائنل بالکل ایٹ دی اینڈ جس وقت ہم کورس ختم کر لیں گے، یہ تقریباً ہم ہاف کا لیتے ہیں. ہاف کا لیں گے یا فل بک کا لیں گے، فل کا. ٹھیک ہے جی، جس طرح عام طور پہ ہوتے ہیں. تو یہ ٹوٹل جس وقت آپ کو لیں گے یہ ٹوٹل ہمارے بن جاتے ہیں 100%. یہ ٹوٹل ہو جائیں گے 100% مارکس آپ کے آ جائیں گے. اس میں سے جو 90% سے ابو لے گا اس کو ہم کہتے ہیں سرٹیفکیٹ آف ڈسٹنیشن. اس کو ہم کہتے ہیں ایکسیلنٹ کا سرٹیفکیٹ. سب سے جس طرح بہترین سرٹیفکیٹ ہوتا ہے یہ وہ والا سرٹیفکیٹ ہے. اس کے بعد اس کی اگر آپ 70 to 89 لیں گے یہ میرٹ کا سرٹیفکیٹ ہوگا. اس کے بعد ایک اٹینڈنس کا ہوتا ہے، ایک اور کم سے آ جاتا ہے تو وہ بھی اٹینڈنس کا ہوتا ہے. اب جو بردر اینڈ سسٹرز سرٹیفکیٹ، اچھا سرٹیفکیٹ لینا چاہ رہے ہیں، اس کے لیے شرط ہے کہ ساری چیزیں کریں. بعض میری سسٹرز، بعض میرے بردرز وہ یہ نہیں کر سکتے، ان کو اتنا نالج نہیں ہوتا کہ وہ ہم گوگل کیس کیسے کریں، ورک بک کیسے کریں. وہ اس کو سن لیں، کوئی بات نہیں ہے، سننے سے بھی انشاءاللہ ضرور اس کو لرننگ آئے گی. تو آپ اس کو پڑھ لیں، سیکھ لیں، آپ کی نماز انشاءاللہ بہتر ہو جائے گی. تو سرٹیفکیٹ کوئی مسئلہ ایشو نہیں ہے. تو اس کو بھی ہم سرٹیفکیٹ، اٹینڈنس کا ہم سرٹیفکیٹ دے دیتے ہوتے ہیں. جی برادر ابو بکر اپنے آپ کو انمیٹ کیجئے. جی سر، السلام علیکم. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ورک بک جو ہے وہ ہم آپ کو اینڈ پہ ساری فل کر کے بھیجیں گے، کیسے آپ ایویلیویٹ کریں گے اس کو؟ جی جی، اس کا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس کا جس طرح آج ہم لوگ کر رہے ہیں نا، یہ 2 لیسن کر رہے ہیں، 2 لیسن کی آپ کر لیں. کل ہم 3 کریں گے. 3 کی کرنے کے بعد ہم آپ کو نام دے دیں گے، اس میں اس کی تصویر بنا کر بھجوا دیں. وہ اس کو چیک کر لیں گی کہ اگر آپ کی کوئی غلطی ہے، کوئی مسٹیک، آپ اس کو ریموو کر لیں. ٹھیک ہے، ادروائز یہ سبمٹ آپ نے اینڈ میں ہی کرنی ہے. ایٹ دی اینڈ جب کورس ہمارا فنش ہو رہا ہوگا، کورس فنش کرنے کے ساتھ ساتھ ہی آپ نے ہمیں یہ ورک بک دینی ہوتی ہے، کمپلیٹ ورک بک کرنے کے بعد. ٹھیک ہے جی. تو جتنے آپ لوگوں نے اس کے کیے ہوں گے، پیجز کہہ لیں یا لیسن کیے ہوں گے، اتنے آپ کو مارکس پورے مل جاتے ہیں. لیکن کوشش کیجئے اس کو سیکھنے کی، سکھانے کی، تو آپ کے انشاءاللہ بہتر نمبر آ جائیں گے. باقی ونس اگین اس کی میں نے PDF فائل آپ کو بھجوا دی ہے. جو اس کو بکس نہیں منگوانا چاہتے پرنٹ آؤٹ لے لیں. اگر کوئی پرنٹ آؤٹ نہیں لے سکتا، جو دوسرے کنٹریز سے ہیں، انہوں نے یقیناً پرنٹ آؤٹ لیں گے.
अदरवाइज अगर उनको कॉस्ट ज्यादा पड़ रही है तो एक डायरी ले लें, ये इस तरह की कोई डायरी कॉपी ले लें, उस पे लिख लें, एक पेन से इसके आंसर लिख लें जो मैंने भिजवाई हुई है उसमें, और दूसरे से उसके जवाब वगैरह दे दें, सवाल लिख लें, जवाब दे दें, इस तरीके से उसको कर लें। कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, हम आपके लिए आसानी पैदा करने चाह रहे हैं, कोई मुश्किलात के अंदर नहीं आपको लेके आना चाह रहे। जज़ाकल्लाह जी। अब भी हम इसके अंदर ग्रामर पढ़ते हैं। ठीक है जी, तो ग्रामर हम ये आपको नजर आ रही है, कुछ गेयर से नजर आ रहे हैं, ये क्या जी, हमारे जिस तरीके से हम इसको करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी स्पीड ज्यादा हो जाएगी। ठीक है जी, तो आपने सबक भी पढ़ा होगा, गूगल क्विज भी किया होगा, नहीं किया तो उसको जरा काइंडली कर लीजिए। पिछला जो हमने सबक पढ़ा था, आज हमारी सिस्टर ने बड़ी अच्छी रिवीजन करवाई है, लेकिन उससे हम एक दो सवाल आपसे ले लेते हैं, तो ये जरा आपने चैट बॉक्स में लिखना है। जी, ये हमने अल्फाज जी बिल्कुल ठीक है जी, ये वाले अल्फाज तकरीबन 1312 में। जज़ाकल्लाह जी। जी नेक्स्ट, अना की जमा क्या होगी, जो हमने पढ़े थे, मैं एक दफा रिवाइज कर देता हूँ, वैसे सिस्टर ने कह दिया। हुआ, हुम, हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नहनु। ठीक है जी, जज़ाकल्लाह जी। नहनु का वाहिद क्या होगा, उसका जमा किया तो अभी फिर वो आ गया, उल्ट हो गया थोड़ा सा। ठीक है, अना। जी, ग्रामर, ग्रामर को जरा मैंने पहले भी कहा, शौक और जज्बे के साथ, खुशी के साथ करना है, नाराजगी के साथ नहीं करना। ये देखिए यहाँ पे भी ये करना स्माइली, ये है, इसको आप क्या जी, जरा हंसते हुए मुस्कुराते हुए कीजिए। ये हमने क्या करना है जी, टीपीआई से करना है। जी, टीपीआई से करना है, टीपीआई आपको पता है, टोटल फिजिकल इंटेक्शन। तो अब हम इसको क्या करेंगे, ग्रामर को टीपीआई के साथ करेंगे। टीपीआई क्या है जी, सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जी जरा हैंड रेज कीजिए, कौन इसको रिवाइज करवाएगा, एक मिनट जरा मुझे। जी सिस्टर रिमशा तक कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी बेटा। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जज़ाकल्लाह जी। जी डॉक्टर आयशा प्लीज आप भी कीजिए। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जज़ाकल्लाह जी। किधर है? ठीक है जी, अब इसको थोड़ा सा हम रिवाइज का ले देते हैं। हुआ वो, हुम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जी सिस्टर अंसा आप कीजिए जरा प्लीज। इधर से। जी सिस्टर अंसा। अनस। अनस। जी सिस्टर अनस कीजिए प्लीज। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह जी। एक मिनट जरा थोड़ी सी रिएक्शंस। जी आगे है ब्रदर नदीम। जी ब्रदर नदीम कीजिए। ब्रदर नदीम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
होवा वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह ब्रदर। चलें जी, ये भी सवाल थे सिस्टर को, सिस्टर रिमशा और सिस्टर सादिया, सॉरी सिस्टर रिमशा, जरा हैंड रेज ज्यादा करिए। सिस्टर शाजिया आंसर कर देंगी। सिस्टर मन रिमशा हुआ, अनम्यूट कीजिए। हुआ मुस्लिम, मन हुम, हुम मुस्लिमून, मन अंता, आना मुस्लिम, मन अंतुम, नहनु मुस्लिमून। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर शाजिया, समझ आ गई ना किस तरह हमने कन्वर्सेशन करनी है। अगर कोई आपसे पूछता मन हुआ वो कौन है, तो आंसर क्या आ रहा है? हुआ मुस्लिम, कि वो मुसलमान है। मन हुम वो कौन है, सब हुम मुस्लिमून। मन अंता आप कौन है, तो आपने क्या जवाब देना? अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूं। जब ज्यादा लोग सामने बैठे होते, कोई सवाल करने वाला पूछता है मन अंतुम, आप सब कौन हैं, तो हमने कहना नहनु मुस्लिमून, कि हम सब मुसलमान हैं। ठीक है जी, जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया आप लोगों का। जी आज का सबक हम देखते हैं, आज का लेसन जरा गौर कीजिए कि अल्फाज, कुरान पाक के अंदर अल्फाज यानी कलमे की सिर्फ 3 किस्में होती हैं। उर्दू में ज्यादा है, इंग्लिश में ज्यादा है, बाकी लैंग्वेज में इसमें सिर्फ इसम फेल हरफ, इसम फेल हर्फ। अभी हम इसम पढ़ रहे हैं, कल भी, पिछली क्लास में भी, आज भी हम इसम ही पढ़ रहे हैं। इसम में क्या है जी? किसी का नाम। जैसे माशाल्लाह यहाँ पे नाम नजर आ रहे हैं मुझे, ये सारों के नाम है। ठीक है जी, ये क्या है? इसम है। जैसे किताब, मक्का, कोई भी आपका नाम हो सकता है, सिटी का नाम हो सकता है, आप लोगों में से किसी का नाम हो सकता है। इसी तरह ही अरबी के अंदर जो सिफ्त पाई जाती है, जैसे मुस्लिम वो मुसलमान, मोमिन, मुशरिक, काफिर, ये सारी उसके अंदर सिफ्तें हैं, ये भी इसम की कैटेगरी में आएंगी। तो अब हम इसम को पहचानेंगे कैसे? कुरान पाक खोलेंगे, उसमें इसम कैसे नजर आएगा? अगर किसी के साथ शुरू में अल लगा हो, जैसे हमने कहा जी अलहम्दु, तो वो क्या है? इसम है। अगर किसी के एंड में जो लिखा हुआ है उस पर 2 पेश आ जाएं, 2 जबर आ जाएं, 2 जेर आ जाएं, तो वो आपने फौरन कहना है क्या है? इसम है। ठीक है जी। अगर किसी के एंड में वाव नून आ जाए, या नून आ जाए, अलिफ ता आ जाए, और एक इसी तरह गोलता, वो भी क्या होगा? इसम होगा। गोलता, ये देखिए मक्का के एंड में आपको नजर आ रही होगी गोलता, ये वाली, ये भी इसम की निशानी है। ये भी क्या है? इसम है। ठीक है जी। खाली गोल भी हो सकता है, खाली इस तरह भी हो सकता है, तो वो भी क्या होगा? इसम होगा। ठीक है, जो साकन करने के लिए। तो फेल जब हम पढ़ेंगे, हरूफ जब हम पढ़ेंगे, ये हरूफ प्रेपोजिशन है जिसकी आज बात हो रही है, तो इंशाल्लाह उसको देखेंगे उस वक्त। तो अब हम आगे बढ़ते हैं जी, किताब को लेते हैं। जैसे किताबुन, किताबुन क्या है जी? एक किताब, इसके 2 पेश लगे हुए हैं। अगर हम इसके शुरू में अल लगा दें तो वो एक खास हो जाती है। जैसे इंग्लिश के अंदर हम कहते हैं दा या दी, जो भी बोलते हैं, अल लग जाएगा, वो खास हो जाएगा। खास करना हो तो इसम के शुरू में क्या लगा देते हैं? हम अल लगा देते हैं। इसको याद रखना है आपने। अच्छा, अब ये ज़हन में रखें, अल लगेगा, अल किताब के साथ लगेगा तो 2 पेश खत्म हो जाएंगी। अल किताबू, अगर 2 जबर हैं तो अल किताबा, अगर 2 जेर हैं तो अल किताबी, ये हो जाएगा। दोनों नहीं रहेंगे। जैसे हम इंग्लिश के अंदर दाबुक नहीं कहेंगे, या कहेंगे दाबुक या आबुक ही कहेंगे। ठीक है, तो इसी तरीके से इसको याद रखिए कि जब सामने अल आए तो पेश गिर जाता है, यानी कि किताबुन की बजाय अल किताबू कहेंगे। जैसे अंग्रेजी में हम कहते हैं दाबुक, ये नहीं कहेंगे दाबुक। यहाँ पे किसी बच्चे से पूछा गया, उसने अपनी सोच के मुताबिक उसको याद रखा कि किताबुन, अल लग गया तो किताबुन ज्यादा वजनी थी तो वह हल्का हो जाता है, यानी कि 2 पेश गिर के एक पेश हो जाती है। आप इसको अपने तौर पे जैसे भी याद रखना है, तो क्या रह जाएगा? अल के साथ एक पेश, इन दोनों में से एक पेश गायब हो जाएगी। ये देखिए सिर्फ एक पेश रह जाएगी, ये आपने याद रखना है। अल खास किसी चीज को बनाने के लिए अल लगा होता है। अब हम या इसको बनाएंगे, आम को खास बनाने के हम कहेंगे मुस्लिमुन से बनेगा अल मुस्लिमू, मोमिनुन से बनेगा अल मोमिनू, सालेह से बनेगा अस सालेहू।
काफिरून से बनेगा अल काफिरू, मुशरिकुन से बनेगा अल मुशरिकुन। जी, कौन इसको रिवाइज करेगा? ये सिस्टर अनस का हैंड रेज अगर वो करना चाहती हैं तो कर लें, अदरवाइज हैंड रेज कीजिए कोई और अगर किसी ने करवाना है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मेरी मुस्लिमुन, जी मुस्लिमुन अल मुस्लिमु, मोमिनुन अल मोमिनु, सालिहुन अस सालिहु, काफिरुन अल काफिरु, मुशरिकुन अल मुशरिकु। जज़ाकल्लाह जी। जी ब्रदर नदीम, आप भी कीजिए। जी, ब्रदर मुस्लिमुन से अल मुस्लिम, मोमिनुन से अल मोमिनु, सालिहुन से अल सालिहु, काफिरुन से अल काफिरु, मुशरिकुन से अल मुशरिकु। इसमें जज़ाकल्लाह अल आएगा और दो पेश के बजाय एक पेश आ जाएगा आखिर में, यही है जज़ाकल्लाह ना? जी। ठीक है, जज़ाकल्लाह जी। जी, अब इसकी हम क्या करते हैं जी, इसको एक और भी चीज हम देख लें कि इसको आखिर में हरकत को छोड़ भी देते हैं सादगी के लिए। जैसे मुस्लिमुन की बजाय हम मुस्लिम कह देते हैं, मोमिन कह देते हैं, सालिह कह लेते हैं, काफिर, मुशरिक वगैरह। ठीक है जी। अब इसके हम बनाएंगे जमा। जमा बनाने का जैसे हम इंग्लिश के अंदर शुरू में सिखाया जाता है एस या एस का इजाफा करते हैं, बाकी इंशाल्लाह आगे चलेंगे। जमा बनाने के लिए वाव नून लगाएंगे या उसके साथ या नून लगाएंगे। ये नून नहीं, इसको कहते हैं अरबी के अंदर या नून कहते हैं। फिर लोग कहते हैं जी आपने तो या कहा था तो ये लगा हुआ, तो इसको जहन में रखें, या नून अरबी को ये को या में कहते हैं। ठीक है जी। अब बनेगा मुस्लिमुन से बनेगा मुस्लिमून, वाव नून लग गया। मुस्लिमन हो या मुस्लिमिन हो तो उसके साथ बनेगा मुस्लिमीन। मुस्लिमुन से बनेगा मुस्लिमून, मुस्लिमूना। मुस्लिमन हो या मुस्लिमिन हो तो बनेगा मुस्लिमीन। ठीक है जी। इसी तरह हम इसको क्या देते हैं मुस्लिम, मुस्लिमून। इसी तरह नीचे वाले को भी कह सकते हैं मुस्लिमीन, अगर हम उसको साकिन कर लेते हैं। अच्छा, अब ये जो दो ये लगा हुआ ना अलिफ, ये याद रखिए जब जबर दो आ जाए तो ये एक्स्ट्रा वैसे ही लगा होता है। ये इसका लिखने का तरीका कह लें, यारबों ने इस तरीके से लिखा हुआ है, तो ये सिर्फ आपको बताने के लिए है। ठीक है जी। अब हम इसको लेते हैं जी मुस्लिम, मुस्लिमून। आप इसको दो पेश के साथ भी पढ़ सकते हैं, दो जेर के साथ भी पढ़ सकते हैं। जैसे मुस्लिमुन, मुस्लिमूना। मुस्लिमन या मुस्लिमिन से बनेगा मुस्लिमीना। अगर इसी तरह ही पढ़ना है मुस्लिम, मुस्लिमून, मुस्लिमीन। मोमिनुन, मोमिनून, मोमिनीन। सालेह, सालेहुन, सालेहीन। काफिर, काफिरुन, काफिरीन। मुशरिक, मुशरिकून, मुशरिकीन। जी जरा हैंड रेज कीजिए, आप फौरन लोअर हैंड कर लेते हैं, जरा रिवाइज कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोग पार्टिसिपेंट। जी ब्रदर अब्दुल्ला सलीमी, जी मेरे भाई। मुस्लिम, मुस्लिमून, मुस्लिमीन। मुमिन, मुमिनून, मुमिनीन। सालिह, सालिहून, सालिहीन। काफिर, काफिरून, काफिरीन। मुशरिक, मुशरिकून, मुशरिकीन। जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर रिमशा अतीक। मुस्लिम, मुस्लिमून, मुस्लिमीन। मोमिन, मोमिनून, मोमिनीन। सालेह, सालेहून, सालेहीन। काफिर, काफिरून, काफिरीन। मुशरिक, मुशरिकून, मुशरिकीन। जज़ाकल्लाह जी। ये डॉक्टर साहब आपने किया हुआ सिस्टर शाजिया से करवा लेते हैं, ये बाकी जो नए लोग हैं उनसे कोई सही का मुस्लिम, मुस्लिमून, मुस्लिमीन। मोमिन, मोमिनून, मोमिनीन। सालेह, सालेहून, सालिहीन। काफिर, काफिरून, काफिरीन। मुशरिक, मुशरिकून, मुशरिकीन। जज़ाकल्लाह जी। ये बाकी हैंड रेज रखें, ये भी आगे भी आ रहे हैं। अच्छा, अब इसी तरह अल लगा होगा, शुरू में अल लगा होगा तो आखिर में भी उसी तरह अगर दो पेश, दो जबर, दो जेर होंगी, वाव नून लगी, ये इसम की निशानियां मैंने बता दी हैं। देखिए शुरू में अल लगा हुआ है। अब देखिए मुस्लिमुन के ऊपर दो पेश है, मुस्लिमन के ऊपर दो जबर है, मुस्लिमिन के नीचे दो जेर है। फिर जमा बनाई हमने मुस्लिमून, वाव नून लग गया, फिर या नून लग गया मुस्लिमीन, फिर अलिफ ता लग गया मुस्लिमात। तो इस तरीके से आपने याद रखना है, ये इसम की निशानियां हैं। ये आपको सारी की सारी दिखा दिया ताकि आपको समझ में रहे। अब जरा चैट बॉक्स में थोड़ा सा लिखें ताकि जिन लोगों ने नहीं रिवाइज करवाया, कुछ मेरी बहनें हैं वो बोलना नहीं चाह रही होती, तो वो जरा काइंडली यहाँ पे जरूर लिखें। नहीं लिखते तो एटलीस्ट अपने दिमाग के लिए बोलें जरूर कि अच्छा ये किताब क्या होती है।
جی بالکل ٹھیک ہے جی، سی ٹھیک ہے، جزاک اللہ. کتاب جی. ولیل کافرین، لی کا مطلب ہم نے پڑھ لیا جی لیے. واؤ کا مطلب ہوتا ہے اور، باقی رہ گیا کافرین مطلب کہ جمع کے لیے. بالکل ٹھیک ہے جی، بالکل صحیح، اور کافروں کے لیے. جی آگے انا مسلم، واؤ کا مطلب ہوتا ہے اور، انا کا آپ کو اشارے کے، یہ اشارے میں نے پہلے دن آپ کو بتا دیے تھے کس طرح ہوں گے. ٹھیک ہے جی، جب آپ اشارہ کریں گے تو آپ کو فوراً یاد آ جائے گا. وا اور انا مسلم ایک انگلی کے ساتھ، بالکل اے جی، جزاک اللہ جی. اسم کی علامت صیغہ واحد کے لیے، واحد کے لیے کیا ہوگا، سنگولر کے لیے کیا ہوگا؟ سنگولر کے لیے، واحد کے لیے. ٹھیک ہے جی، شروع میں ال لگا ہوگا، دو پیش، دو زبر، دو زیر ہو سکتی ہے. جمع میں کیا ہوں گے جی؟ جی بالکل ٹھیک ہے جی. کون صحیح کا میرا خیال فاطمہ سسٹر نہیں. ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ جی، جزاک اللہ. اب اس کو ہم دیکھتے ہیں جی کس طرح ہم اس کو لیں گے. ہوا مسلم، وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون، وہ سب مسلمان ہیں. انت مسلم، آپ مسلمان ہیں. انا مسلم، میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون، آپ سب مسلمان ہیں. نحن مسلمون، ہم سب مسلمان ہیں. جی ہینڈ ریز کیے ہوئے ہیں جی. جی سسٹر صحیحہ ہے میرے خیال، صحیحہ فاطمہ. السلام علیکم. اچھا ہوا مسلم، وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون، وہ سب مسلمان ہیں. انتا مسلم، آپ مسلمان ہیں. انا مسلم، میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون، آپ سب مسلمان ہیں. نحن مسلمون، ہم سب مسلمان ہیں. جزاک اللہ جی. سسٹر اریبا، سسٹر اریبا نہیں کروانا چاہ رہی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام جی بیٹا. ہوا مسلم، وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون، وہ سب مسلمان ہیں. انتا مسلم، آپ مسلمان ہیں. انا مسلم، میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون، آپ سب مسلمان ہیں. نحن مسلمون، ہم سب مسلمان ہیں. جزاک اللہ. بچے اشارہ کر رہے ہو نا بیٹا؟ یہ اشارے کرنے ہیں. میں نے، اگر آپ نے فرسٹ کلاس نے لی ہوا کہ یہ والا میں نے اشارہ کیا، وہ ہم کا، انتا، انا، انتم، نحن. ٹھیک ہے، تو جمع کے ساتھ جمع کے سیگے آئیں گے. مسلم سنگل ہے تو سنگل کے ساتھ آئیں گے. چلیں اب ہم آگے کریں گے جی عربی بول چال. عربی بول چال. تو اس میں سسٹر وہ تہذیب کو میں نے دیکھا ہوا تھا، کیا نام تھا ان کا، وہ لو رینڈ کر گئی. جی سسٹر شازیہ تھی شاید، سسٹر شازیہ. اگر آپ جی اگر وہ جی اچھا چلیں میں بتا دیتا ہوں پہلے. حل کیا ہوتا ہے جی؟ حل کا مطلب عربی میں ہوتا ہے کیا، نام کا مطلب ہوتا ہے ہاں. جہاں پہ حل کیا، نام ہاں. جی سسٹر رخسانہ اینڈ سسٹر شازیہ تہذیب، ایک سوال کرے دوسرا جواب دے دیں، ساتھ اشارے کریں. حل ہوا مسلم. نعم ہوا مسلم، جی ہاں وہ حل ہوا مسلمان ہے. مسلمون، نعم ہم مسلمون، جی ہاں وہ مسلمان ہیں. حل انتا مسلم، نعم انا مسلم، جی ہاں میں مسلمان ہوں. حل انتم مسلمون، نعم نحن مسلمون، جی ہاں ہم سب مسلمان ہیں. جزاک اللہ جی. بردر ندیم انمیوٹ کریں. بردر ندیم، بردر ندیم جی. حل ہوا مسلم، جواب دیجئے. نام ہوا مسلم، ہاں وہ مسلمان ہیں. حل ہم مسلمون، نام ہم مسلمون. حل انت مسلم، نام انا مسلم. حل مسلمون. انتم مسلمون، نام نحنو مسلم. نحن مسلمون. مسلمون، نحن مسلمون. مونا چلے ٹھیک ہے، نحن سنگل بھی کہہ سکتے ہیں مسلمون. جی یہ ہم سیکھ رہے ہیں عربی بول چال کس طریقے سے، اگر کوئی پوچھے گا تو ہم نے کیا جواب دیں گے. اب آپ نے مجھے یہ جواب دینے ہیں. سسٹر میں رمشا سے کہوں گا وہ انمیوٹ کریں. جی بچے.
जी सर। पूछूं आपसे, हल अंत बिखैर? नाम अना बिखैर आगे, अल्हम्दुलिल्लाह। हल अंतुम बिखैर? नाम नहनु बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैंने आपसे पूछा हल अंता बिखैर, क्या आप खैरियत से हैं? तो आपने जवाब दिया नाम अना बिखैर, जी हाँ मैं खैरियत से हूँ। आगे साथ कहना है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर कुछ ज्यादा लोग बैठे हुए हैं, अब मैं आपसे क्लास स्टार्ट होने से पहले पूछूंगा हल अंतुम बिखैर, तो आप लोगों ने जवाब देना नाम नहनु बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, कि हम सब खैरियत से हैं। जब आप किसी को मिलें तो इस तरीके से आप पूछें उसे हल अंता बिखैर, अगर कोई एक मिलता है तो, या आपसे कोई पूछता है तो आप आगे से जवाब दें नाम अना बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह। अगर ज्यादा लोग बैठे हुए हैं तो सबसे पूछें सलाम करने के बाद हल अंतुम बिखैर, क्या आप सब खैरियत से हैं? तो कहें जी वो जवाब, अगर कोई आपसे कोई आगे पूछ रहा है तो आप कह दें, अगर आप लोग बैठे नाम नहनु बिखैर, जी हम सब खैरियत से हैं अल्हम्दुलिल्लाह, साथ अल्लाह के शुक्र अदा करना पड़े। ठीक है जी, जज़ाकल्लाह जी। चलें जी, अब जरा चैट बॉक्स में जिन ब्रदर सिस्टर ने नहीं किया तो यहाँ कोशिश कीजिए जवाब दीजिए। हल हुम सालिहून, हुम का जवाब हमेशा हुआ और हुम वो उसी में रहते हैं, हुम में तो हुम ही रहेगा। शाजिया तहजीब ने सबसे पहले माशाल्लाह सी जी, अम्बरीन अख्तर जज़ाकल्लाह जी, सिस्टर अनी बिल्कुल ठीक है जी, नाम हुम सालिहून। हल अंतुम मुस्लिमून, जब ये देखें फिंगर, अगर मेरी फिंगर्स याद हो, पहले दिन मैंने कहा हल अंतुम मुस्लिमून, तो आप क्या कहेंगे? अपनी तरफ मुड़ जाएंगे, नाम नहनु मुस्लिमून। ठीक है जी। अच्छा, कुछ ने सी लिखा है, सी में देखें मोमिनून है। ठीक है, चले, हल अंत मोमिन, हल अंत मोमिन, बिल्कुल ठीक है जी, जवाब दें नाम अना मोमिन। अब क्या दे, हल हुम मुस्लिमून, ये फिर हुम इधर चला गया, मैंने पहले बताया हुआ हुम, ये चेंज नहीं होते, हुम नाम मुस्लिमून। फाहुम, फा हुम, फा का मतलब होता है पास, हुम मुस्लिमून। जी, तर्जमा करना है जी, बिल्कुल ठीक है, जजाकल्ला जी, ठीक हो गया, जजाकल्ला जी। बस चैट बॉक्स में रुक दें हमारा, बस ठीक है। सी ब्रदर हसन है तो माशाल्लाह, सी जी के मेरा नाम बोल दे इसलिए। चले, थैंक यू जी, खुश रहें आबाद रहें। अब नुक्ता तालीम, नुक्ता तालीम क्या जी, जो दिमाग है ना, दिमाग इसको इस्तेमाल करें या इसको खो दें, यूज इट और लूज इट। तो हम बामुश्किल अपना 5 से 25%, यानी कि 5 to 25% हम दिमाग इस्तेमाल करते हैं, बाकी सारा खाली। हम पोटेंशियल के एतबार से, आप अगर 60 बरस के भी हो जाए ना, तो दिमाग के सिर्फ 3% खुलिए मरते हैं। अगर आप बड़ी उम्र के हैं तब भी शैतान को भटकने मत दीजिए कि इस उम्र में कहाँ सीखें, याद रखिए आपका 97 दिमाग बाकी है। तो हमारी क्या जी, वर्जिश है, वर्जिश, वर्जिश जरूरी है दिमाग के पट्टों के लिए, ज्यादा जरूरी, ज्यादा उम्र वालों के लिए। जितनी ज्यादा उम्र के ज्यादा पढ़ेंगे तो उतने ही खुलिए जिंदा रहेंगे, वरना खुलिए मरने लगेंगे। तो क्यों ना हम स्पेशल कुरान पाक को सीखें। ठीक है जी, और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग सीख भी रहे हैं, हजारों क्लासें चल रही होती हैं, हजारों में चल रही होती है, सबसे बेहतरीन क्लास के अंदर आप मौजूद हैं। क्यों? आप इस अल्लाह की कलाम, अल्लाह की किताब को सीख रहे हैं, खास रहमत आप पे अल्लाह ताला की आ रही है, इसको सीख रहे हैं। अपना जबरदस्त दिमाग इस्तेमाल कीजिए। अगर आपको कोई कहे कि आप कुंद ज़हन है तो आप इसको कबूल कर लेंगे, नहीं कबूल करेंगे ना, तो फिर आप शैतान की क्यों सुनते हैं जो कहता है कि कुरान आपके लिए मुश्किल है। जब भी मुश्किल का ख्याल जहन में आओ तो हमने क्या पढ़ना, तावुज़, आउज़ु बिल्लाह पढ़िए और शुरू हो जाइए, फिर देखिए शैतान किस तरह भागता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमने 1 घंटे की क्लास के अंदर टोटल 27 अल्फाज सीखे, जो कुरान पाक के अंदर 8638 बार आए हैं। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के ये
تو یاد رکھیے، یہ میں ہمیشہ آپ سے کہتا رہوں گا، یہ روز یہ پھول آپ کے لیے ہے۔ جب ہم 20 لیسن ختم کر لیں گے تو یہ 20 پھول آپ کے پاس ہوں گے، تو ہمارے پاس ایک بہت خوبصورت سا دستہ ہوگا۔ تو اس وقت آپ کو یاد کروائیں گے، اچھا جی یہ کیا ہے، کہاں سے آیا ہے، تو تب آپ کو یاد نہیں ہوگا۔ تو الحمدللہ یہ دیکھیے، یہ ہم نے کتنے الفاظ سیکھ لیے ہیں۔ یہاں تک ہماری یہ جو بیٹری ہے، یہاں تک ہماری بیٹری چارج ہو گئی ہے۔ دیکھیے کتنی 2 ابھی کلاسیں ہوئی ہیں اور ہم نے کتنے الفاظ سیکھ لیے ہیں، 8638، 8638، 8,500 سے زیادہ۔ ابھی ٹائم کتنا ہوا ہے، کچھ بھی نہیں ہوا۔ ہمیشہ 7 امت کو یاد رکھیے، 2 تلاوت کے 5 منٹ مصحف کیا جی، قرآن پاک ہے، 5 منٹ اپنے حافظے کو دیجیے، بکس پڑھیے، ورک بک پڑھیے، اس کورس کی آپ کو ویڈیو بھجوائی جاتی ہے اس کو سنیے، میری بہنیں کام کرتے ہوئے اس کو سن لیں، میرے بردرز جب ٹریول کر رہے ہوتے ہیں اس کو سن لیں، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کیجیے، اور کوشش کیجیے نماز میں مختلف صورتیں اسپیشلی جن کا ترجمہ آتا ہے وہ اس کو پڑھیے۔ آگے انشاءاللہ ہم 6 صورتیں بھی کریں گے۔ آپ منتخب شدہ لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کا انتخاب کیا ہے، اس انتخاب کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا، اور دعا کیجیے ہمیشہ ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کی اس کلاس میں ہمیں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما۔ یہ ورک شیٹ ہے، اس کو کوشش کیجیے فریج پہ آتے جاتے کہیں پہ رکھیے، اس کو پڑھیے۔ تو یاد رکھیے ٹیچر بنیے، پہلے دن آپ لوگوں نے کہا تھا ٹیچر بنیں گے، تو کوشش کیجیے کہ اس کو سیکھیں، دوسروں کو سکھائیے، یہ 3 پوائنٹس یاد رکھیے، پھر سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، ٹریننگ بھی انشاءاللہ آپ کو ملے گی، پھر اس کو سکھانا شروع کر دیجیے۔ تو اسی کے ساتھ ہی ہم اس کو فنش کرتے ہیں، اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، اس کو یاد کرنے، سب سے بڑی بات اس پر عمل کرنے، اس کو پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔